बैक नाज़रीन, रीसेंट प्रोटेस्ट पीटीआई का एक प्रोटेस्ट था, मांगते रहे इजाज़त, नहीं मिली, इवेंचुअली व्हाट हैपेंड इन लास्ट। इजाज़त किधर मांगी? कोई इजाज़त नहीं मांगी उन्होंने साकिब साहब। बिल्कुल मैं ये कहूँगा कि आप मुझे कोई डॉक्यूमेंट दिखा दें किसी where did you go? They went to the court for संजानी वाला जलसा जो 14 सितंबर से बल्कि पहले 8 सितंबर का हुआ था। उनको नहीं मिली परमिशन। नहीं, इसके लिए तो नहीं कोर्ट गए थे, इसके लिए तो अदालत, इसके लिए तो ट्रेडर्स गए। उन्होंने कहा कि बगैर इजाजत आप लोग किस तरह एहतजाज कर सकते हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा। ठीक है, नाउ व्हाट, वेयर डू वी स्टैंड? कि जो लोग पकड़े गए कितने लोग बिल्कुल उनके कानून हरकत में आएगा, कानून जो है वो अपना रास्ता अख्तियार करेगा और उन लोगों के खिलाफ जो कानूनी कार्रवाई होगी वो बिल्कुल आयरन हैंडेडली उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई होनी भी चाहिए। वजह यह कि एक तो आए बगैर इजाज़त, दूसरा उन्होंने स्टेट रिसोर्सेज इस्तेमाल करके वहाँ से तमाम तर बैरिकेड्स जो डिटरेंट मेजर्स गवर्नमेंट ने लिए हुए थे, और ये तो नहीं हो सकता किसी को इजाज़त। अब मैं बड़े मज़े की एक आपको बताऊं कि एक एनालिस्ट थे मेरे साथ एक प्रोग्राम पे ओवर द वीकेंड, और उन्होंने कहा कि जी फिर ये अगर कहते हैं कि स्टेट रिसोर्सेज इस्तेमाल करके अली अमीन गंडापुर साहब केपी हुकूमत के वसाइल इस्तेमाल करके आए तो उनको रोका क्यों? फिर स्टेट ने क्यों अपने रिसोर्सेज इस्तेमाल किए? तो क्या हम उनको कहेंगे कि आए जी आप बार्ज इन कॉन्कर या इन्वेड कर दें? आप स्टेट ने तो अपनी रेट को कायम रखना होता है, और स्टेट की अपनी रेट का मनवाना ये बानी पीटीआई के दौर में भी आपने देखा कि डिटरेंट मेजर्स आपने जरूर करते रहे, पीएमएलएन को फैसिलिटेट करते हैं। हमने डिटरेंट मेजर्स बिल्कुल जरूर लिए थे उनको बरूए कार लाते हुए, लेकिन जहाँ पे क्रेन भी साथ आ जाए, जहाँ पे बाकी चीज़ें भी साथ आ जाएं, 112 की भी साथ आ जाएं, एहलकार भी आ जाएं, सारे जब वो सारे साथ आ जाएं और एहलकारों को भी बज़िद हों और उनको इस्तेमाल किया गया हो एज शील्ड या इस पूरे प्रोसेस के लिए कि वो रास्ते क्लियर करवाएं और हटाएं, और फिर आप डी चौक आ जाएं, तो फिर इसमें तो कोई मुश्किल नहीं है डी चौक पहुंचना। जो डेवलपमेंट थी ना, मुझे इस पे कामरान साहब को भी ऑन बोर्ड लेना। कामरान साहब, एक डेवलपमेंट जो थी वो एक बीइंग जर्नलिस्ट, बीइंग अ स्टूडेंट ऑफ पॉलिटिकल साइंसेज या जो कुछ भी आप कह लीजिए पाकिस्तानी होते, मुझे समझ नहीं आ रही सर कि एक सूबे का चीफ मिनिस्टर कोई 30 घंटे के लिए गायब हो गया सर। एट वंस वो असेंबली में नमूदार होते हैं और वो बताते हैं कि 12 जिले। सर कुछ आपको वो समझ आई थी कहानी? देखिए, या तो वो दुरुस्त नहीं कह रहे क्योंकि यूजुअल नहीं है वो चीजें जो ना इस तरह से इतने 36 घंटे गायब रहे जी, ऑलमोस्ट। हाँ, 36 घंटे वो गायब रहे थे, और बज़ाहिर जो है ना ये 36 घंटे तो आदमी नींद भी नहीं कर सकता। ये तो एक अजीब सी बात है। तो वो फिर लगता ही है कि वो दुरुस्त नहीं कह रहे जो कुछ भी कहा है उन्होंने। अब वो क्या गलत कह रहे हैं ये उनसे पूछिए कि वो क्या गलत कह रहे हैं। मगर उसको जो है ना वो अगर आप इस टेस्ट से गुजारते हैं कि प्रूडेंट माइंड जो है उसको एक्सेप्ट कर सकता है या नहीं कर सकता, प्रूडेंट माइंड के टेस्ट से गुजारते हैं, तो प्रूडेंट माइंड जो है ना उसके लिए ये बात एक्सेप्टेबल नहीं है। तो अब थोड़ा सा इसी की बैकग्राउंड में थोड़ा सा कंगालते हैं कि जिस तरह एहतजाज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने किया और जिस तरह हुकूमत ने उनको रोका और जिस तरह फोर्स इस्तेमाल की, दोनों तरफ से वाज इट जस्टिफाइड सर? नहीं, दोनों गलत थे। गवर्नमेंट भी गलत थी, गवर्नमेंट ने जिस तरह से डील किया वो भी गलत थी, और जिस तरह से उनको इस मौके पे नहीं आना चाहिए था, फिर मौके पे जो है ना वो आ गए, फिर उनकी क़यादत कहाँ थी ये खुद नहीं पता, क़यादत कहाँ गायब थी, बाकी क़यादत कहाँ थी वो भी कुछ पता नहीं है। तो वो जिस तरह से जो एक अजीबो गरीब है, मतलब वो आप जब आप इसको जो है ना अपने जहन में जो है ना किसी भी उसमें टेस्ट से गुजारते हैं, आप ये समझते हैं, इस पे सोचते हैं और अप्लाई करते हैं माइंड, तो माइंड जो है ना इस बात को रद्द कर देता है कि जो कुछ हुआ या जिस तरीके से हुआ उस बात को एक्सेप्ट नहीं कर रहा होता। तो यकीनन जो है वो गवर्नमेंट भी यहाँ पे गलत थी, उसने भी यहाँ पे जो है ना मिस हैंडल किया मामलात को, और पीटीआई भी दुरुस्त नहीं थी, उसने भी जो है ना गलत भी किया, और उसकी जो है ना वो क़यादत जो है ना वो कहीं नजर नहीं आई है। अजीब व गरीब किस्म का एहतजाज था, इसको इस ऐसे एहतजाज। ये तो सर मैं भी मुत्तफिक हूँ कि अजीब व गरीब था, किसी को कुछ समझ नहीं आया व्हाट एक्चुअली हैपेंड। लेकिन सर यही एजिटेशन, टकराव वफाक का, सूबे का, ये सिचुएशन आउट ऑफ कंट्रोल भी तो अल्लाह कभी ना करे हो सकती है ना। जिस तरह अभी केपी हाउस को आज सील कर दिया, अब केपी हाउस सिर्फ वजीर आला का तो नहीं था ना, वो तो हम केपी क्या है ना, सूबे का है। तो इस तरह से करना जो है ना वो वफाक को जेब नहीं देता। मतलब दोनों पार्ट पे जो है ना ठीक नहीं हो रहा, ना इनके पार्ट पे ठीक हो रहा है, ना इनके पार्ट पे जो है ना वो कोई अकल परवेल कर रही है, ना उनके पार्ट पे कर रही है। देखिए ये सारी बातें जो है ना, चलो आपस का इख्तिलाफ जो है 4 दिन के बाद भी हो सकता है, ये गुजार लें, ये कॉन्फ्रेंस गुजार लें। आप कितनी मुद्दत के बाद ऐसी कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान में हो रही है, और आपने उससे पहले ये तमाशा लगाया हुआ है, अपनी भी बेइज्जती करवा रहे हैं, उनकी भी बेइज्जती करवा रहे हैं। उनको इंगेज करें इस वक्त, और इंगेज करके उनके साथ जो है ना वो आगे बढ़े। मुमकिन है कि उसका नतीजा आगे भी कोई अच्छा निकल आए। आपस में जो है ना जो मुल्क में
سیاسی طور پہ عدم استحکام پایا جاتا ہے اس سے بھی کوئی ہم نجات حاصل کر لیں، مگر کہیں پہ بھی جو ہے نا وہ معاملات درست ہونے کی طرف نہیں جا رہے ہیں۔ شاہد خٹک صاحب ناظرین ٹریول کر رہے ہیں، وہ ہمیں اس ویڈیو لنک پہ جوائن نہیں کر پا رہے، ٹیلی فون لائن پہ میرے ساتھ ہیں۔ شاہد صاحب، جو سی ایم کے پی کے علی امین گنڈا پور صاحب نے عوام کو بتایا، اپنی اسمبلی میں بتایا، اپنے ممبران کو، کیبنٹ کو بتایا آ کے، سر بینگ اے پی ٹی آئی ایم این اے، آپ کو سمجھ آئی اس کی؟ سر آئی وڈ بی ویری آنیسٹ، میں بڑا سادہ سا معصوم سا سوال، آپ کو سمجھ آیا سر؟ جی دیکھیں، پہلی بات یہ کہ آپ یمین کی تکلیف پہ پہنچ گئے۔ اس سے پہلے قاسم بھائی اگر آپ دیکھیں جی کہ ہم جس طریقے سے ہم خیبر پختونخوا سے آئے، جس طریقے سے انہوں نے راستے بند کیے، جس طریقے سے انہوں نے موٹر وے کو کاٹ کر کے اس میں کھڈے کھودے، جس طریقے سے خیبر پختونخوا کی عوام اور اس کے الیکٹڈ چیف منسٹر کو جس طریقے سے انہوں نے ذلیل کرنے کی کوشش کی، اور جس طرح وفاق ایکسیڈنٹ کے اوپر جس طرح انہوں نے چڑھائی کی، اگر آپ اس کے اوپر بھی بات کریں، اس سے پہلے جی محسن نقوی آئی جی اسلام آباد اور ان کی حکومت کے جتنے بھی ترجمان ہیں، آپ ان سب کی اسٹیٹمنٹ اٹھا کے دیکھ لیں کہ وہ یہ اس بڑے تکبر اور غریب کے ساتھ یہ فرما رہے تھے کہ تحریک انصاف کا جو پروٹیسٹ خیبر پختونخوا کا جو قافلہ ہے، ہم بھی چوک میں ان کو کسی صورت احتجاج نہیں کرنے دیں گے۔ اب اس احتجاج کی بانی پی ٹی آئی نے جو کال دی، انہوں نے کہا جی احتجاج جاری رہے گا۔ میں آج بھی ڈی چوک سے گزر کے صبح سارا کچھ دیکھ کے اسٹوڈیو میں، مجھے ڈی چوک میں فورسز کے علاوہ کچھ نظر نہیں آیا۔ آپ لوگوں کا احتجاج جاری ہے؟ بالکل، اس طرح ہمارا پروسیس جاری ہے۔ جی کہاں پر؟ مجھے کمپلیٹ کرنے تاکہ پہلی بات کہ وہاں پہ 2-3 دن تک ہمارا احتجاج جاری رہا۔ جب ہمارا مین قافلہ جو خیبر پختونخوا سے یا دوسرے اضلاع سے ہم گئے ڈی چوک میں، لیکن وہاں پر رینجرز کو، وہاں پہ اسلام آباد کی پولیس کو ہزاروں کی تعداد میں ڈپلائی کیا۔ ایون انہوں نے کوشش کی کہ ہم اپنی فوج اور عوام کو بھی آپس میں لڑائے، لیکن الحمدللہ وہ تو بڑی اچھی بات تھی کہ اللہ کا شکر ہے وہاں کچھ بھی ایسا انسیڈنٹ نہیں ہوا، بہت اچھی بات ہے۔ بالکل، وہاں پہ پاک فوج زندہ باد کے نعرے لگے، وہاں پہ لوگوں نے سیلفیاں بنائی، وہاں پہ جو ایک پیار کا پیغام دیا، تو وہ فوٹیج تمام کے تمام ریکارڈ کے اوپر موجود ہے۔ لیکن جی دیکھیے، جی علی امین گنڈا پور صاحب ڈی چوک پہنچے، وہاں پہ اتنی بدترین شیلنگ، وہاں پہ ربر بلٹ چلائی گئی، اور جس طریقے سے علی امین کے اوپر ڈی چوک میں حملہ کیا گیا۔ شاید بھی میں نے سارا ایئر ٹائم آپ کو دے دیا صرف ایک سوال کے لیے کہ جو علی امین گنڈا پور صاحب کہہ رہے ہیں، ڈو یو اگری، کیا آپ متفق ہیں اس سارے سینیریو سے کہ ایگزیکٹلی یہی کچھ ہوا تھا؟ جی دیکھیے، علی امین گنڈا پور صاحب نے اسمبلی کے فلور کے اوپر جو اسٹیٹمنٹ دی وہ آن ریکارڈ ہوتی ہے، وہ کوئی بھی ایسے اسٹیٹمنٹ نہیں دیں گے کہ کل کو جو ہے وہ اس سے مکر جائیں گے۔ لیکن سیکنڈ بات، چلے بس ٹھیک ہے، آن ریکارڈ آ گیا نا کہ کل کو اب اس پہ بیان بدلے گا نہیں کہ میں وہاں پہ تھا اور میں وہاں پہ تھا، فلاں مجبوری تھی، کوئی کہانی نہیں اب۔ جی دیکھیے، اگر علی امین گنڈا پور صاحب نے ایک ملک پاکستان کے لیے کچھ چیزیں یا کچھ باتیں اپنے دل میں رکھی بھی ہوں گی، تو شاید ایک وقت ایسا آئے دے یو گو، یہی تو پوچھ رہے ہیں، دے یو گو۔ اب میرے ساتھ ہی رہیے گا پلیز، میرے ساتھ ہی رہیے گا۔ میں ثاقب بھائی مجھے کمپلیٹ کرنے دیں، جی میں چاہتا ہوں کہ یہ کنفیوژن کلیئر ہو جائے۔ جی کہ علی امین گنڈا پور صاحب ایک بہادر ناڈر لیڈر ہے، ان کے بال کاٹے گئے، ان کو جیل میں ڈالا گیا، ان کے ساتھ جو ٹارچر ہوا، ان کی فیملی کے ساتھ جو ہوا، تاریخ میں کبھی کسی کے ساتھ نہیں ہوا۔ علی امین گنڈا پور صاحب کو جب بھی عمران خان صاحب نے ٹاسک دیا، انہوں نے وہ ٹاسک اچیو کر کے دیا۔ لیکن جب آپ اتنے بڑے منصب پہ ہوتے ہیں، جب آپ پورے پارٹی کو لیڈ کرتے ہیں، تو کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں، کچھ ایسے مشکل فیصلے ہوتے ہیں کہ جو آپ کو لینے ہوتے ہیں۔ تو اگر علی امین گنڈا پور صاحب نے پاکستان کی بہتری کے لیے، علی امین گنڈا پور صاحب نے جو بھی فیصلہ لیا ہوگا تو بڑا سوچ سمجھ کے انہوں نے لیا ہوگا۔ ناظرین، یہاں پہ ایک بریک کا وقت ہوا ہے، ایک چھوٹا سا بریک میرے ساتھ